नाज़रीन, प्रोग्राम रोशनी के सफ़ीर में आपका मेज़बान दानिश मेहदी आपको खुश आमदीद कहता है। किसी ने कहा कि इश्क पहले उसके साए से हुआ, फिर अकीदत हो गई दीवार से। कुछ सदाएं आ रही हैं इस तरह, हाँ, कुछ सदाएं आ रही हैं इस तरह, रोशनी आती है जिस रफ्तार से। आप जानते हैं कि हम अपने प्रोग्राम रोशनी के सफ़ीर में हर हफ्ते आपकी मुलाकात एक ऐसे मेहमान से, एक ऐसी शख्सियत से करवाते हैं कि जिसका ताल्लुक़ अदब की दुनिया से होता है, सियासत की दुनिया से होता है, फ़न की दुनिया से होता है। गोया अपना तन मन धन उस शख्सियत ने इस मुल्क और कौम के लिए वार दिया होता है। जी हाँ, आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं एक ऐसी शख्सियत, ज़िला नाज़िम हैदराबाद मोहतरम कंवर नवीद जमील साहब। आइए इनसे पूछते हैं कि तारीख के इस अमल में इन्होंने अपनी कौन सी आवाज़ शामिल की और तारीख ने कौन सी खूबसूरत तस्वीर बनाकर पेश किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। दानिश भाई ठीक है? आपकी दुआ चाहिए। आप खैरियत से हैं? मैं ठीक हूँ। आपने इस मर्तबा जो हैदराबाद का बजट पेश किया है 2009 और 10 का, वो एक तारीखी बजट पेश किया है। हम आपसे सवाल ये करना चाहेंगे कि इस बजट को आप एक बैलेंस्ड बजट कहते हैं और उसकी वजूहात क्या क्या हैं, प्लीज़ वो हमारे नाज़रीन को ज़रूर बताएं। हैदराबाद में क़याम पाकिस्तान से लेकर और जब तक मैं नाज़िम नाम मुंतखब होकर आया, उस दौरान सिर्फ 2 फ़िल्टर प्लांट थे और अपने इन 3 सालों में हमने 3 नए फ़िल्टर प्लांट बनाए और चौथे की तामीर जारी है। तो ये तमाम फ़िल्टर प्लांट्स जो थे वो सारे जंगलों में बने हैं। उनका शहर में सिर्फ पानी आता है, लेकिन वो एक 40-40 करोड़ रुपए के बने हुए स्ट्रक्चर। और उसके बाद फिर विजिबल था, जिसमें आपको ये फ्लाईओवर नज़र आते हैं, ये असफाल्ट रोड नज़र आते हैं, उसमें आपको ट्रामा सेंटर नज़र आता है, उसमें आपको रानी बाग नज़र आता है और बहुत सारे पार्क्स नज़र आते हैं, प्लेग्राउंड नज़र आते हैं, स्कूल नज़र आते हैं, अस्पताल नज़र आते हैं। ये विजिबल था, जिनकी इंतहाई ज़रूरत भी थी इस माशरे में और इस वक्त इंतहाई ज़रूरत। तो अब उसके बाद ये जो इस दफ़ा जो बजट दिया है, ये हमने बुनियादी तौर पर लोगों को इंफ्रास्ट्रक्चर के सहूलतों से मज़यन बजट दिया है। जी हाँ सर, आपने दुरुस्त फरमाया। एक्चुअली जब आपके इस ज़िलाई बजट को सर्वे किया है तो उसमें नज़र ये आया है कि आपने सेहत को, तालीम को, तारीख़ को और अदबी जो वर्से हैं उन पर आपने बहुत गहरी नज़र डाली है, बहुत सपोर्ट किया है। अच्छा, बजट तो पास होते हैं और वो होते रहेंगे, इट्स अ प्रोसेस, लेकिन ये जो आपने 3-4 सेगमेंट्स लिए हैं, ये आपने कमाल किया है। सेहत, आपने सही कहा कि सेहत में आपने बहुत ज़्यादा काम किया, पहले भी किया था और इस बजट में अगेन आपने जो मुनफरिद किया है, सेहत को ज़्यादा आगे रखा है। लेकिन तालीम को, तारीख़ को, अदबी वर्से को, ये आपके जहन में ये ख्याल कैसे आया? वो मैं आपको यही बता रहा था ना कि ये चूँकि जब मैं हैदराबाद के शहरियों ने मुझे नाज़िम के बतौर नाज़िम मेरा इंतख़ाब किया, तो मेरे जहन में यही एक 3 फेस थे जिसका मैंने आपसे बात ज़िक्र किया, कि जिसमें से पहला फेस जो था वो इंफ्रास्ट्रक्चर था। तो अब ये कि चूँकि इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी हद तक मुकम्मल तो नहीं हुआ, लेकिन काफ़ी हद तक बेहतर हो गया है और उसके भी मैंने आपको बताया कि 2 फेस थे जी। तो उन दोनों में अब चूँकि काफ़ी काम हो गया था, तो उसके बाद फिर ये तीसरा मरहला था जो कि हमने शुरू किया था, जिसमें और अदब के लिए, चूँकि अगर हम ये समझते हैं कि अगर हमारे माशरे में हमारे नौजवानों के पास अगर सेहत और तालीम हो तो फिर उन्हें कुछ नहीं चाहिए माँ सिवाय खुदा के, नो डाउट, खुदा की रज़ा के। सुभान अल्लाह। हमने कॉलेजेस भी बनाए, कॉलेजेस के रेनोवेशन पर हमने काफ़ी तवज्जो दी। हालांकि कॉलेज एजुकेशन हमारे पास नहीं है, अभी भी हमारा एक गर्ल्स डिग्री कॉलेज जो है ज़ेर तामीर है और इस साल उसमें एडमिशन होंगे। तो इस दफ़ा भी आपने देखा कि हमने हमारा जो टोटल बजट है उसका 54% जो टोटल बजट का है वो हमने एजुकेशन के लिए रखा है और 19% हमने हेल्थ सेक्टर को रखा है। बेसिकली हमने अपना बजट बढ़ाया हेल्थ सेक्टर में है, लेकिन चूँकि एजुकेशन का वॉल्यूम इतना बड़ा है जी,
کہ جس کی وجہ سے اس میں پیسہ بہت زیادہ چلا گیا ہے. اور یہی دو اب آپ دیکھیں گے کہ 19% ہم نے دے دیا ہیلتھ سیکٹر کو اور 54% دے دیا ایجوکیشن. تو اس کا لگ بھگ کوئی 85% جو بجٹ ہے وہ ہم نے صرف اپنے ان 2 سیکٹرز کو دے دیا. باقی میرے پاس ذمہ داریاں 8 سیکٹر ہیں. تو ان کے لیے اور ہمارے کوئی 200 کے قریب جو آفیسز ہیں جس میں ضلع ناظم سیکریٹریٹ ہے, جس میں ڈی سی او کا اپنا سیکریٹریٹ ہے, ہمارے تمام ای ڈی اوز آفس ہیں اور تمام جو ہیں اس کے لیے ہم نے ٹوٹل 15% رکھا ہے. اور کئی ہم نے اس دفعہ نئے, جس طرح کہ ابھی بھی جو کڈنی کے حوالے سے, حالانکہ میں نے پچھلے سال حیدرآباد میں اس میں بٹھائی ہاسپٹل میں یورولوجی وارڈ قائم کر دیا تھا جہاں پر گردوں کے آپریشن شروع ہو گئے تھے, اور وہاں اس کے لیے ایک میں نے سپریٹ آپریشن تھیٹر قائم کر دیا تھا. لیکن اس دفعہ اب ہم اس کو انہینس کر کے اور یہاں پر کڈنی ٹرانسپلانٹ سینٹر بنا رہے ہیں. بلکہ اگر میں آپ کی بات میں اضافہ کروں, بڑی خوبصورت بات یہ ہے کہ آپ نے تعلیم کو, صحت کو, ہاسپٹلز کو یکجا یوں کیا ہے کہ آپ نے یہ جو حیدرآباد کے پارکس ہیں ان کو آپ نے اتنا حسین کر دیا ہے, سڑکوں کو آپ نے کشادہ کیا ہے, فٹ پاتھ لگائے, پلس یہ ہے کہ جو آپ نے پارکس بنائے, گویا ایک وقت میں تعلیم بھی کنٹینیو ہو رہی ہے اور صحت کے جو مواقع ہیں مینٹین رکھنے کے وہ بھی آپ پرووائڈ کر رہے ہیں. بہت خوبصورت. ایک اور آواز آپ نے بلند کی ہے کہ صاحب جو, اور حیرتناک بات ہے, کیا ہوگا مستقبل کہ صاحب جو اسٹریٹ لائٹس ہیں. ڈیٹول سوپ کی میکسیمم پروٹیکشن اب 17 روپے کے نئے پیک میں بھی دستیاب ہے. ڈیٹول سوپ بی 100% شیور ہر روز. اچھا, ادھر ایک اور ڈپارٹمنٹ بھی ہے, پولیس, جو ٹریفک پولیس ہے, اس کے لیے بھی آپ نے صاحب بہت اس مرتبہ خیال رکھا ہے. اصل میں یہ کہ حیدرآباد ایک پرانا شہر ہے اور اس کی جو پرانی روڈیں ہیں, آپ نے یہ دیکھا کہ حیدرآباد میں تو 4 تعلقے ہیں, لیکن پرانا جو شہر ہے وہ صرف سٹی تعلقے میں ہے. جی. اور یہی ٹریفک کا مسئلہ بھی ہے, جو بڑا مسئلہ ہے بہت زیادہ وہ یہی ہے. صحیح. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اسٹیشن روڈ یا یہ رسالہ روڈ یا یہ جو پرانے روڈ ہیں, یہ تمام کے تمام روڈ بنے ہیں آج سے کئی 100 سال پہلے. صحیح. تو یہ بسوں کے لیے, ٹرکوں کے لیے, یہ سوزوکیوں کے لیے, یہ اتنی بڑی تعداد میں گاڑیوں کے لیے ڈیزائن ہی نہیں ہوئے ہیں. صحیح. یہ ڈیزائن ہوئے ہیں گھوڑوں کے لیے اور بگیوں کے لیے. اچھا, بگی بھی اس زمانے میں ہر آدمی کے پاس نہیں ہوتی تھی. صحیح بات ہے. بگی اس زمانے کی مرسیڈیز تھی. نو ڈاؤٹ, نو ڈاؤٹ. شادی بیاہ پر اس کا استعمال ہوا کرتا ہم تھا. روسا کرتے تھے. روسا تھے, بالکل. ٹریفک پولیس بھی, اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں جس پر آپ کو حیرت بھی ہوگی کہ دنیا بھر میں جو پولیسنگ کا جو یونیورسل اسٹینڈرڈ ہے وہ یہ ہے کہ 30 افراد پر ایک پولیس مین, اور حیدرآباد میں 2700 افراد پہ ایک پولیس مین ہے. بہت ناکافی ہے. کتنا؟ 2700 افراد پر ایک پولیس مین. اچھا, اس میں سے بھی بہت سارے پولیس مین جو بینکوں کی ڈیوٹی پر ہیں اور ایسی جگہوں پر ڈیوٹی پر ہیں. اچھا, اس میں بھی اب ان 2700 پر ایک پولیس مین ہو, اس میں سے کتنے لوگ ٹرانسفر کیے جا سکتے ہیں ٹریفک پولیس میں. تو ان تمام مسائل کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے پھر, لیکن وہی کہ بھئی یہ ذمہ داری تو ہماری نہیں ہے. صحیح. ذمہ داری اس لیے کہ پولیس ڈیوالو سبجیکٹ نہیں ہے, لیکن کو ریلیٹ کرتی ہے. نہیں, لیکن مسئلہ تو ہے. اور کیا, صحیح بات ہے. ایک اگر آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے ایجوکیشن, اگر وہ بچہ پڑھنے جا رہا ہے یا ٹیچر پڑھانے جا رہا ہے تو سب کچھ ڈسٹرب ہو رہا ہے. ہیلتھ بیچ میں آتا ہے, کوئی ایمبولینس جا رہی ہے, کوئی مریض جا رہا ہے, تو یہ جو ٹریفک وہی نا کہ مسئلہ تو ہے نا کہ بھائی بچہ بیچارہ گھر سے نکلا صبح اسکول جانے کے لیے, 4 بجے تک اس کی ماں انتظار کر رہی ہے گھر پہ کہ وہ بچہ ٹریفک میں پھنسا ہوا ہے. تو اس کے لیے پھر اس دفعہ ہم نے ٹریفک ٹاسک فورس بنانے کا فیصلہ کیا ہے جس میں ہم رضاکار رکھیں گے جو کہ بیسکلی سپورٹ کریں گے ٹریفک پولیس کو. پچھلے سال کراچی کے جو سٹی ناظم ہے مصطفیٰ کمال بھائی, انہوں نے اس پر بڑا کامیاب تجربہ کیا اور اس کو انہوں نے اپنا رمضان وغیرہ میں بڑی کامیابی سے چلایا.